अस्सलाम वालेकुम ग्रेड थेट, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन बेटा। बेटा आज दिन है मंगल और डेट है 25/8/2020 बेटा। ग्रेड थेट हमारी रिवीजन शुरू हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, और आई होप आप अपनी दोहराई कर रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से। जो काम आपका मिसिंग था उसे आप कंप्लीट कर रहे होंगे, और जो हुआ है बेटा उसमें अगर कोई गलती है तो उसकी आप इस्लाह भी कर रहे होंगे और बहुत अच्छे से रिवीजन कर रहे होंगे। ठीक है बेटा। आज हमारा जो लेसन है वो है दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। ऐसा ही है ना बेटा? मीर दर्द के बकौल है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करूबियाँ। तो बेटा अल्लाह ताला की इबादत के लिए फ़रिश्ते तो कम ना थे। अल्लाह ताला ने अपने इंसान बनाए, इंसानों को पैदा किया ताकि वो एक दूसरे का दर्द समझे। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो अपने हकूक़ तो माफ़ कर देगा लेकिन अपने बंदों के हकूक़ माफ़ ना करेगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान में बेटा हमदर्दी का, रहमदिली का जो फैक्ट है वो नेचुरल डाला है कि वो एक दूसरे से मोहब्बत और प्यार से पेश आते हैं, एक दूसरे का दर्द समझते हैं। तो अपने लिए तो बेटा जानवर भी जीते हैं, तो बेटा इंसान तो वो है जो दूसरों की मदद करे, दूसरों के दुख दर्द में काम आए। ऐसा ही है ना बेटा? हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, तमाम मखलूक़ात से अफजल। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें इंसान बनाया, हमें इल्म की दौलत से नवाजा, हमें वो दौलत दी बेटा जो दूसरों के पास नहीं, इल्म की दौलत, ताकि उससे हम बेटा देखिए अल्लाह ताला ने इंसान तो हमें बना दिया ना, और फिर इल्म की दौलत से नवाजा, अशरफुल मखलूक़ात से बनाया। तो बेटा हमें एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल होना चाहिए। वैसे भी बेटा इंसान माशरे में रहता है और माशरे के बिना नहीं रह सकता। तो बेटा इसी तरह बेटा इंसान एक दूसरे की तरह जंजीर की तरह जुड़े हुए हैं, क्योंकि वो एक दूसरे का काम आ रहे हैं। ऐसा माशरा बेटा जिसमें हर इंसान दूसरे की ज़रूरियात का ख्याल रखे और जंजीर की मानिंद होता है, जिसकी कड़ियाँ बाहम मजबूत होती हैं, यानी कि जुड़ी होती हैं। देखिए बेटा हर कोई डॉक्टर नहीं है, हर कोई इंजीनियर नहीं है, हर कोई उस्ताद नहीं है। तो अगर आप माशरे के इर्द गिर्द नज़र घुमाएं तो एक इंसान दूसरे इंसान के काम करते हुए नज़र आ रहा है। जब उसे पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है तो वो उस्ताद के पास जाता है, उस्ताद को अगर डॉक्टर की रहनुमाई हासिल करनी होती है डॉक्टर के पास। इसी तरह बेटा इंसान पेशों के लिहाज से भी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ऐसा ही है ना बेटा? तो अल्लाह ताला का फरमान है, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। यानी कि अल्लाह ताला, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अपने हकूक़ माफ़ कर देगा, बंदों के नहीं करेगा। तो बेटा अल्लाह ताला ने ये इंसान को इंसान के बेटा दुख दर्द समझने के लिए पैदा किया है, एक दूसरे के लिए बेटा पैदा किया है ताकि वो एक दूसरे के काम आ सके। तो बेटा दर हकीकत मखलूक़ खुदा के काम आने ही में ज़िंदगी का असल मज़ा है। बेटा अगर आप तारीख़ देखें तो तारीख़ बेमिसाल बेशुमार ऐसी अनमोल मिसालों से भरी हुई है। हमारे अंबिया कराम की मिसालें अगर हम ले लें, जो कदम कदम पर बेटा हमारी रहनुमाई करती हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के दुख दर्द में बेटा शरीक होते थे। ऐसे ही था ना बेटा? तो बेटा आप सल्लम की ज़ात तो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है, हर कदम पे हमारी रहनुमाई कर रही है बेटा। तो बेटा अगर आप मदीना मुनव्वरा में खुश साली का दौर आया तो बेटा हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हो ने बेटा गले से लगे हुए, यानी कि अनाज से लदे हुए बेटा जो है 1000 ऊँट मंगवाए और बेटा लोगों में बांट दिए। तो बहुत से बेटा ताजिर आए और मुंह मांगी कीमत आप को नफ़ा देने के लिए तैयार हो गए कि ताकि वो उस अनाज को बेच कर बेटा दुगना तिगना नफ़ा कमा सके। लेकिन आप रज़ी ताला अन्हो ने बेटा उनसे इन्हें इनकार कर दिया और कहा कि मैं इससे ज़्यादा नफ़ा कमा रहा हूँ। वो सब हैरान होकर आप बेटा रज़ी ताला अन्हो से पूछते हैं कि हमसे पहले ना तो इधर कोई आया और ना हमने किसी को आते देखा, आखिर वो कौन है जो आप रज़ी ताला अन्हो को इससे भी ज़्यादा नफ़ा दे रहा है? तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि वो मेरा अल्लाह है जिसने मुझसे वादा कर रखा है,
وہ ایک کے بدلے میں مجھے 10 دے گا۔ تو سب تاجران بیٹا کیا ہوا، لاجواب ہو گئے۔ تو بیٹا اسی طرح ایک اور مثال ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر بیٹا اپنے گھر کا سارا سامان، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کا آدھا سامان راہ خدا میں پیش کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ آئے ہو؟ تو انہوں نے عرض کیا، یا اللہ، یا رسول اللہ، اللہ اور اللہ کا رسول ہی میرے لیے کافی ہے۔ تو بیٹا اس عمل کی ترجمانی کرتے ہوئے، یعنی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اس عمل کی ترجمانی کرتے ہوئے علامہ اقبال یوں فرماتے ہیں، پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس، پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس، صدیق رضی اللہ عنہ کے لیے ہے خدا کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بس۔ تو بیٹا آپ اگر تاریخ کھولیں تو آپ کو ایسی بے پناہ انمول مثالیں ملیں گی جو بیٹا آپ کو کے لیے رہنمائی کا بیٹا ذریعہ ہے۔ یعنی کہ اگر آپ دیکھیں جنگ یرموک کا واقعہ تو آپ سب نے پڑھا ہے کہ ایک جو ہے زخموں سے چور کو پانی پلانے جب ایک شخص گیا تو اس نے دوسرے اپنے قریب پڑے ساتھی کی طرف اشارہ کیا، اور جب وہ دوسرے کے پاس پہنچا تو اس نے تیسرے کی طرف اشارہ کیا، اور جب وہ تیسرے کے پاس پہنچا تو اسے پہلے اپنے ساتھی کی طرف اشارہ کیا۔ بیٹا اسی اسلام میں جب وہ شخص پہلے کے پاس آیا تو وہ پہلا انتقال کر چکا تھا، دوسرے کے پاس آیا تو وہ بھی شہید ہو گئے تھے، اور تیسرے کی پرواز بھی خدائے حقیقی سے جا ملی تھی۔ تو بیٹا ایسی بے مثال اثار اور قربانی کی مثالیں ہیں جو بیٹا ہمیں ملتی ہیں۔ تو ہم ہر مشکل گھڑی میں اپنے ارد گرد بسنے والے لوگوں کی مدد کریں تاکہ بیٹا ہمارا معاشرہ اور ہماری دنیا محبت اور امن و سکون کا گہوارہ بن جائے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ضرورت مند کی بیٹا مدد رنگ و نسل، زبان، مذہب اور علاقے کی تفریق کے بغیر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کریں۔ خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ تو گریٹ ہیٹ میں نے آپ کو بیٹا درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو کا مفہوم سمجھا دیا۔ بیٹا اس کی ہم نے دہرائی کریں، آئی ہوپ آپ نے دوبارہ سے اچھے سے سمجھا ہوگا۔ بیٹا اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ بیٹا سب سے پہلے تو اس لیسن کی ریڈنگ کرنی ہے۔ بیٹا جو بچے پہلے کر چکے ہیں انہیں تو اچھے سے پتہ ہوگا، جنہوں نے نہیں کیا بیٹا وہ اس کی اچھے سے ریڈنگ کریں، اور ریڈنگ کرنے کے بعد بیٹا یہ مختصر سوالات کے جوابات ایک دفعہ آپ ریکال کر لیجئے گا۔ جی بیٹا باقی اس کی ایکسرسائز بھی ایک دفعہ آپ ریکال کر لیجئے گا، جو جملے ہیں انہیں ایک دفعہ دہرا لیجئے گا تاکہ آپ کے اچھے سے میمورائز ہو جائیں۔ اور بیٹا آپ نے کرنا کیا ہے، ایک پیج لینا ہے، اس پہ ڈیٹ اینڈ ڈے مینشن کرنی ہے، جماعت کی دہرائی لکھنی ہے، بیٹا اپنا نیم ضرور رائٹ کر کے بیٹا اس لیسن کا آپ نے خلاصہ رائٹ کرنا ہے، اور رائٹ کرنے کے بعد وہ بیٹا ورک مجھے سینڈ بھی کرنا ہے گریٹ ہیٹ تاکہ میں چیک کر لوں، اور جہاں اگر کوئی آپ کی غلطی ہو کوئی اسے اصلاح کروں اور آپ کو اچھے اچھے ریمارکس دے سکوں۔ ٹھیک ہے گریٹ ہیٹ، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں بیٹا۔ اللہ حافظ۔